फिर आपने उसको क्यों निकाला? तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई। अगर हमें करने की कोशिश की तो हम आपकी बीवी से बजा देंगे। And our support is not a blank check. पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन खबरों के हवाले से, डेवलपमेंट्स के हवाले से इंतहाई हंगामा खेज रहा। तो प्रोग्राम में सबसे पहले इसी हवाले से बात करेंगे, मईशत का बहरान और इस्लामाबाद के आज़ादी मार्च और धरने का ऐलान। आज का दिन खबरों के हवाले से, पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के हवाले से, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के हवाले से इंतहाई हंगामा खेज रहा। कल रात गए मुल्क के चोटी के बिजनेस टाइकून्स की मुलाकात हुई आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से, और आर्मी ऑडिटोरियम में ये मुलाकात हुई जिसमें हुकूमत की मुआशी टीम भी शरीक थी। और मुल्क के बड़े बड़े कारोबारी और तिजारती अफराद ने आर्मी चीफ के सामने अपनी शिकायत रखी कि इस वक्त मुल्क में मईशत की बदहाली की सूरत हाल क्या है और कारोबारी तबके की तवक्कुआत क्या है। उसके हवाले से प्रेस रिलीज वो सब आपने देख ली होगी। आर्मी चीफ से इस GHQ में मुलाकात के बाद कारोबारी तबके ने वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मुलाकात की। तो मुल्क के तमाम बड़े आज सर जोड़ के बैठे। आर्मी चीफ, वज़ीर आज़म दोनों ने कारोबारी, मुआशी, बड़े बड़े बिजनेस टाइकून जो कि इस मुल्क की मईशत को चलाने में कलीदी किरदार रखते हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात सुने और उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानियाँ भी करवाईं। और ख़बरें तो यही आती रहीं कि कारोबारी तबका इन मुलाकातों से खुश भी हुआ और मुतमईन भी हुआ। आर्मी चीफ के साथ जो मुलाकात थी वो उन तमाम गुज़श्ता मुलाकातों का तसलसल था जो होती रही हैं, क्योंकि मुल्क में इस वक्त ये बयानियाँ मौजूद है कि इकनॉमिक सिचुएशन का नेशनल सिक्योरिटी के साथ एक गहरा ताल्लुक है। तो ये मुलाकातें होती रही हैं और आज उसका एक कंक्लूडिंग सेशन था। एक तरफ तो मुल्क में मईशत का बहरान चल रहा है, साथ ही एक बड़ी अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट जो कि एक बहुत बड़े बम धमाके से कम नहीं थी, वो ये कि मौलाना फजलुर रहमान ने अपने आज़ादी मार्च प्लस इस्लामाबाद धरने की तारीख का ऐलान कर दिया। 27 अक्टूबर जो कि मकबूजा कश्मीर में यौम शाह के तौर पे मनाया जाता है, जब कश्मीर पे भारत ने कब्जा जमा लिया था, उस तारीख के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद में धरना और आज़ादी मार्च का ऐलान कर दिया है। बावजूद इसके कि बिलावल भुट्टो आज मौलाना साहब से मिले और कोशिश उनकी ये थी कि मौलाना को धरना मौखर करने पर राज़ी कर लें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बिलावल भुट्टो से मुलाकात के फौरन बाद मौलाना फजलुर रहमान ने 27 अक्टूबर को धरने का ऐलान कर दिया। नवाज शरीफ साहब के हवाले से खबर आई कि उन्होंने भी मौलाना फजलुर रहमान की मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया है, लेकिन वो चाहते हैं कि धरने से पहले अपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो जाए। अलबत्ता शहबाज शरीफ के हवाले से खबर आई कि अभी भी वो धरने के हामी नहीं हैं। बाद में नून लीग ने इन खबरों की तरदीद कर दी और कहा कि जो भी नवाज शरीफ का फैसला होगा शहबाज शरीफ उसको कबूल करेंगे। लेकिन अब जबकि इस बहुत बड़े एक पॉलिटिकल डेवलपमेंट का ऐलान हो चुका है, इस्लामाबाद धरना 27 अक्टूबर, कुछ अहम सवालात जन्म लेते हैं और वो अहम सवालात आज हम प्रोग्राम में उठाएंगे। सबसे पहले ये कि आज़ादी धरना, इस्लामाबाद का मार्च, ये मुल्क में इस्तेहकाम लाएगा या अदम इस्तेहकाम लाएगा? आज़ादी धरना अगर नाकाम हो गया तो क्या होगा, और अगर कामयाब हो गया तो उस सूरत में क्या होगा? क्या मुल्क एक नए इंतखाबात का मुतहम्मिल हो सकता है या इन हाउस चेंज का मुतहम्मिल हो सकता है? क्या अपोजिशन इमरान खान को सियासी शहीद बनाना चाहती है, क्योंकि यही अपोजिशन माजी में इमरान खान के धरने और आज़ादी मार्च की मुखालिफत करती रही है। तो आज अपोजिशन अगर वही काम खुद कर रही है तो इमरान खान के माजी के धरने की मुखालिफत करने का अखलाकी और सियासी जवाब अपोजिशन के पास क्या रह जाएगा? कल तक धरना कल्चर के मुखालिफ थी अपोजिशन, आज उसी रविश पे क्यों चल पड़ी है? और ये कि धरना कल्चर जमहूरी है कि गैर जमहूरी? कब तक इस मुल्क में धरना कल्चर के जरिए हुकूमतों को गिराया जाता रहेगा? सबसे अहम सवाल ये भी उठाएंगे कि 27 अक्टूबर मकबूजा कश्मीर का यौम स्याह, उसे सियासी तौर पे इस्तेमाल करना क्या जायज़ है या नाजायज़ है, ये बात करेंगे। अहम सवालात ये भी हैं कि इस धरने की क़यादत कौन करेगा? मौलाना करेंगे, उनके पीछे पीपल्स पार्टी और नून लीग होगी,
नून लीग की क़यादत कौन करेगा, पीपल्स पार्टी की क़यादत कौन करेगा, ये सब अहम तरीन सवालात हैं जो आज प्रोग्राम में हम उठाएंगे। और इन सवालात के जवाब लेने के लिए तमाम तीनों बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ के बड़े ज़बरदस्त इंतहाई सीनियर लोग आज मेरे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे सीनियर मरकज़ रहनुमा हैं, खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर हैं शौकत यूसुफजई साहब। मुस्लिम लीग नून अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, उनकी नुमाइंदगी करेंगे सीनियर मरकज़ रहनुमा हैं, साबिक विफाकी वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं, वज़ीर दिफा रहे हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे सीनियर मरकज़ रहनुमा हैं, सिंध के वज़ीर हैं निसार खोड़ो साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शौकत यूसुफजई साहब, आपसे सवालात मेरा ख्याल है कि मैं अपोजिशन के सबसे एंड पे करूं। खुर्रम दस्तगीर साहब, सबसे पहले ये फरमाइएगा कि मुस्लिम लीग नून अभी तक एक तो कंफ्यूजन का शिकार क्यों है, और मुस्लिम लीग नून की क़यादत कौन करेगा, क्योंकि नवाज शरीफ तो इस धरने के हामी नजर आते हैं। वो कहते हैं कि मौलाना फजल रहमान जो फैसला करते हैं नून लीग उसका साथ दे, तो नून लीग की क़यादत कौन करेगा? सबसे पहले तो मेरी आपसे इस्तदा होगी कि आप मुस्लिम लीग नून के जो नुमाइंदे हैं, हमारी सेक्रेटरी इत्तलात हैं या सदर शहबाज शरीफ साहब हैं, एहसन इकबाल सेक्रेटरी जनरल हैं, ये जो बात करेंगे मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से वो ऑथेंटिक होगी। ठीक है। उसके अलावा बहुत सारी अफवाहें हैं कि कायदे मोहतरम मोहम्मद नवाज शरीफ ने वहाँ कोट लखपत जेल में किससे क्या बात की, लेकिन इसमें क्लैरिटी होनी चाहिए कि जो बात ये 3 हजरात करेंगे, ये खातून भी हैं उनमें, तो वो ही ऑथेंटिक होगी। लिहाजा इसकी तरह की अफवाहों के ऊपर से जो है ना आप उसको क्रेडेंस मत दें। दूसरा ये कि मुस्लिम लीग नून अपनी बात पर अभी तक कायम है कि हम ये मौलाना को पूरी तरह उनकी मदद और सपोर्ट करेंगे उनके एहतजाज में, उनकी रैलियों में, लेकिन इस्लामाबाद में धरने के हक में हम नहीं हैं। और उसकी वजह बड़ी वाज़ेह है कि हमने ये 126 दिन का धरना सहा पीटीआई का, जो जिसने पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाया। चाइना के सदर शी जिनपिंग ने सितंबर 2014 में आना था, वो नहीं आए, वो 8 महीने डिले हुआ। बहुत सारे जो हमारे मईशत के प्रोग्राम्स थे वो आगे नहीं जा सके। पाकिस्तान का ओवरऑल एक इमेज भी खराब हुआ कि यहाँ लॉकडाउन हुआ है और पाकिस्तान का जो दारुल खलाफा है वो स्टेबल नहीं है। और सबसे बड़ी बात कि जो मेरे भाई और बहनें यहाँ कारोबार करते हैं उनको बहुत उनकी जिंदगियों में तकलीफ आई, परेशानी आई। और आखिरी बात यह है कि हुकूमत के जो उस वक्त के अरकान थे, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, यूं लगा कि कब्जा हो गया है, हम अपने दफ्तर तक नहीं जा सकते थे। ये सारी बातें ऐसी हैं जिन्होंने हमें ये वाज़ेह पोजीशन लेने पर जो है वो हम उस पर खड़े हैं। मौलाना को हम हर सूरत सपोर्ट करेंगे, उनके साथ वहाँ जाएंगे भी, तकारीर भी करेंगे, अगर कहीं वो एक रैली निकालते हैं उसमें भी हम शिरकत करेंगे। लेकिन हमारा व्यू बड़ा क्लियर है कि जत्थों के जरिए जो है वो हुकूमतें तब्दील नहीं होनी चाहिए, हुकूमतें सिर्फ अवाम के वोट के जरिए तब्दील होनी चाहिए। खुर्रम साहब सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन एक सवाल के लिए आपको इंटरप्ट कर रही हूँ कि नून लीग में ये डिवीजन क्यों है? क्योंकि नवाज शरीफ साहब की तरफ से तो क्लियर खबरें आ रही हैं कि वो धरने में शिरकत चाहते हैं, वो कहते हैं कि मौलाना फजल रहमान जो फैसला करें उसका साथ दें। तो ये जो एक शहबाज शरीफ ग्रुप का तासुर नहीं, मैं भी इस पार्टी का रुकन, एक अदना कारकुन हूँ मोहम्मद नवाज शरीफ का। 2 बातें इसमें बड़ी बातें हैं। अगर तो उनके हवाले से जो ऑथेंटिक खबर आएगी हम सब उसके पाबंद हैं। अगर वो ये फैसला करेंगे कि मुस्लिम लीग नून ने पूरी तरह धरने में एक पार्टनरशिप करनी है, तो अल्लाह ताला के तरफ से हमारे कारकुन, जिनमें मैं भी अपने आप को शुमार करता हूँ, हम सब तैयार हैं अपने कायद की कॉल पर एक्शन के लिए। लेकिन बहरहाल हमें पाकिस्तान जिस चीज के लिए मोहम्मद नवाज शरीफ कुर्बानी दे रहे हैं, जमहूरियत के लिए, आइन की सरबुलंदी के लिए, वो हमारा पहला मकसद है। और इन तमाम इशूज का एक ही वाज़ेह हल है कि पाकिस्तान में एक साफ, शफाफ और मुदाखलत और निगरानी से पाक इंतखाबात। ठीक, लेकिन वो इंतखाबात कैसे होंगे? खुर्रम साहब, ये सवाल मैं आपसे आगे करूंगी। निसार खोड़ो साहब, मौलाना को मनाने के लिए आज बिलावल भुट्टो साहब भी गए, लेकिन उनकी बात मानी नहीं और तारीख का उन्होंने ऐलान कर दिया। अब अगर पीपल्स पार्टी मौलाना के धरने में शामिल हो रही है तो फिर इमरान खान ने जो धरना दिया था 2014 का, उसकी मुखालिफत क्यों करते थे? आपके ये सवाल अपनी जगह पे,
میں اس سوال کو دوسری طرف سے کرنا چاہوں گا کہ عمران خان جو آج وزیر اعظم بنے بیٹھا ہے اس کے مطابق دھرنا دینا جائز کیوں تھا؟ وہ کیوں کہتے تھے کہ میرا دھرنا قانونی ہے، آئینی ہے، اخلاقی ہے؟ سوال تو اس سے کرنا چاہیے کہ وہ اس کے لیے دھرنا ٹھیک تھا، اس کے لیے کوشش کی انہوں نے مولانا طاہر قادری سے، پھر بھی آپس میں بنے نہیں، الگ سے دو دھرنے لگے، الگ سے پیپلز پارٹی کے نظریے پہ چلیں گے یا آپ عمران خان کے نظریے پہ چلیں گے؟ میری باتیں سن لیں مجھے پلیز، میری بات سن لیں پلیز. یہ سوال ان سے ہونا چاہیے. آج وہ دھمکا رہے ہیں ان کے وزیر اعلیٰ کے پی نہیں نکلنے دیں گے، وہاں سے پنجاب سے کچھ اور کہے جا رہا ہے کہ بلوچستان سے کوئی اور کہا جائے گا، سندھ سے پتہ نہیں کچھ ہو یا نہ ہو، لیکن دوسری طرف سے دھمکیاں آ رہی ہیں. نواز شریف صاحب کی حکومت تھی اور دھرنا لگا تو عمران خان کو تو بابا شکریہ ادا کرنا چاہیے نواز شریف کا کہ انہوں نے ان کو دھرنا لگانے دیا، جو شاید وہ تو عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کنٹینر پرووائڈ کریں گے. شوکت یوسف زئی سے پوچھیں گے ابھی کنٹینر دیں گے کہ نہیں، لیکن سر آپ کا اصول کہاں ہے؟ اصول کیا؟ پیپلز پارٹی کا نظریہ اصول کی کہاں بات، اگر اصول کی بات ہے دو چیزیں نہ کریں. ایک طرف سے عمران خان کہہ رہا ہے کہ جی کنٹینر دوں گا اور کھانا بھی دوں گا، دوسری طرف ان کے دوسرے کہہ رہے ہیں کہ جی پکڑ لیں گے، یہ کریں گے یہ کریں گے. ان کے گھرو جو وزارت داخلہ کے وزیر ہیں انہوں نے بھی کہہ دیا کہ پکڑ لیں گے ساری چیزیں. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اس وقت عمران خان کی حکومت نے عوام کو مایوس کیا ہے. بے روزگاری، مہنگائی، معیشت کا بحران. ابھی آپ نے خود مانا کہ تاجران یہاں تک پہنچے تھے کہ جی آرمی چیف سے ملے، وزیر اعظم سے ملے. کیا وزیر اعظم کی ٹیم کو پتا نہیں ہے کہ جی تاجران کو یہ تکالیف ہیں اور ہو سکتی ہیں؟ انہوں نے پہلے کیوں نہیں سوچا کہ تاجران کو یہاں تک پہنچا؟ یہاں تک کہ ملک گیر ہڑتال کی باتیں کرنے لگے تاجر، یہاں تک پہنچے کہ 3 دن انتظار کرنے کے بعد ان کی ملاقات ہوئی. ملاقات کے بعد ان کو تسلی آرمی چیف صاحب نے کیوں دی؟ وزیر اعظم کا ملاقات کرنا کافی کیوں نہیں تھا؟ یہ کیا چکر چل رہا ہے؟ یہ اتنے لیول کے جو لوگ تھے جو ملے، سر یہ ان ملاقاتوں کا تسلسل معیشت کا بحران آپ نے خود مانا اور تاجروں نے خود مانا اور آرمی چیف ملے تو انہوں نے بھی مانا اور وزیر اعظم نے بھی مانا. تو وزیر اعظم کی ٹیم کو کیا پتا نہیں ہے کہ کیا مسائل ہے معیشت میں؟ کیوں نہیں حل کیے پہلے؟ کیوں معیشت کا بحران پیدا کیا؟ لیکن دھرنے کی ریزن کیا ہے؟ دھرنے کی ریزن معیشت ہے، کشمیر ہے، مذہبی جواز ہے، مہنگائی ہے، دھاندلی ہے. 2 سالوں میں آپ کے پاس آؤں گے خرم دستگیر صاحب. 2 سالوں میں انہوں نے یہ سب کچھ کر دیا ہے. 1.5 سال میں مہنگائی، بے روزگاری، جھوٹے وعدے اور دوسری چیزیں میں اس میں بھی پڑھ سکتا ہوں، انٹرنیشنلی کہہ دے تو ان پہ بھی بات کر سکتا ہوں. یہ جو خلفشار پیدا ہوا ہے وہ بھی پیدا ہوا ہے. یہ سارے دور کا یہی سارے جواز تو عمران خان کے تھے. 2014 میں آپ لوگ مخالفت کرتے تھے، میں کیا بول اب وہ پوزیشن ریورس ہو گئی. سن کر نہیں رہی. آپ خرم دستگیر صاحب کو بھی تو بولنے دیا تھا نا، مجھے بھی بولنے، کیونکہ میں بحث کی بات، میری بات نقطہ نظر جائے گا قوم تک. میں اپنا نقطہ نظر یہ پیش کر رہا ہوں کہ اس نے مایوس جب کیا ہے قوم کو جب مایوس کیا ہے تو پھر ہم سیاسی پارٹیاں ان کو کیا یاد دہانی نہیں کرا سکتے؟ جب رائٹ آف ایسوسیشن ہے، جب رائٹ آف اسپیچ ہے، جب رائٹ آف مارچ ہے، احتجاج کے لیے پرامن مارچ کرنا کب سے ان ڈیموکریٹک ہو گیا؟ کب سے ان ڈیموکریٹک ہو گیا؟ یہی میرا آج کا سوال ہے. پھر آپ کہیں گے انٹرپٹ کرتی ہو. عمران خان صاحب بات کرتے تھے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے امپائر کی انگلی اشارہ، امپائر کی سیٹی بجے گی، انگلی کا اشارہ ہوگا اور یہ ہو رہا ہے اور وہ ہو رہا ہے. یہ جو چیزیں تھی پارلیمنٹ پہ حملہ کرنا، اس کے اوپر دھاوا بولنا غلط تھا. اس دھرنے کے پیچھے کوئی سیٹی کوئی اشارہ ہے؟ اس دھرنے کے پیچھے کوئی سیٹی کوئی اشارہ ہے؟ سیٹی ویٹی بھی بولتے تھے، خود ہی بولتے تھے. اس دھرنے کے پیچھے دیکھیں بات سنیں، میں عمران خان کی بات کر رہا ہوں. نہیں، میں اس دھرنے کے ہم نے کہا عمران خان کی بات کر رہا ہوں. یہ پرامن احتجاج اگر مارچ کرتا ہوا آ رہا ہے تو کدھر آ رہا ہے؟ پارلیمنٹ کے سامنے آ کے شکایت کرے گا یا پھر دوسری جگہ ہمارے پاس ہے حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کا مزار، یا پھر وہ ہے، وہ تو مزار ہے ٹھیک ہے، لیکن پارلیمنٹ تو چہرے معرض وجود میں ہے نا. ٹھیک، اگر معرض وجود میں ہے تو احتجاج کہاں کر رہے ہیں؟ میں نیکسٹ گیسٹ کی طرف چلی جاؤں. شوکت یوسف زئی صاحب، اپوزیشن کا موقف سامنے آ گیا.
नून लीग अभी भी इवन दो डिवाइडेड है, लेकिन समझती है कि धरनों से हुकूमतें नहीं गिरानी चाहिए, बट नवाज शरीफ साहब ने कह दिया तो फिर आपकी हुकूमत गिराई जाएगी। पीपल्स पार्टी कहती है कि जब आपका धरना जायज था तो आज का धरना नाजायज और गैर जमहूरी कैसे हो गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो गरीदा, अगर आप मेरे भाइयों की, मेरे बुजुर्गों की अगर बातें आप सुने अपोजिशन की, तो वो खुद भी कंफ्यूज हैं। अभी तक उनको पता ही नहीं कि धरना कौन कर रहा है, क्यों किया जा रहा है, किस लिए हो रहा है। भाई यही एक बात, आवाम मायूस है। भाई आवाम कहाँ से मायूस है? मईशत ख़राब है, तो मईशत कब से ख़राब है? ये 30,000 अरब का कर्जा हमने लिया था, इमरान खान ने लिया था, जिसकी वजह से मईशत ख़राब हो गई। ये जो सूरत हाल छोड़ के गए, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बहरान छोड़कर जो गए, ये हम छोड़कर गए थे। इससे पहले किसकी हुकूमत थी? ये जो इस तरह की बातें करना कि उस वक्त नाजायज था, अब जायज हो गया जी इनके लिए, क्योंकि उस वक्त पार्लियामेंट जो है वो मुकद्दस गाय थी। उस वक्त कहते कि जी नहीं करना है। अब जो है कह रहे नहीं, पार्लियामेंट तो बनी इसलिए कि वहाँ एहतजाज हो। देखिए, अगर आपका कोई जवाज है, कोई जवाज तो बता देना। सिर्फ इसलिए कि बोझ इमरान कि जी आज जेलों में चले गए इनके लीडर, वो जवाब तो जी बताया आप तो ना, मौलाना का साथ देना ही देना। दस्तगीर साहब ने इतनी देर तक तो मैं जवाब बताता हूँ जी, अगर मुझे इजाजत दे तो मैं तफसीलन जवाब। नहीं, सबर आप मेरे बारी पे ना बोले, मेरी बारी पे ना बोले, अपनी बारी पे आप बोले। आप जो है ना, आप जिस अंदाज से बता रहे हैं कि जी आवाम मायूस है, ये आवाम तो बेचारी अगर 30-35 साल पिछले उठा के देखें तो उनको क्या दूध और शहद की नहरें बहा के दी गई थी। शौकत यूसुफजई साहब, ये तो इन्होंने बताया कि हमारा तो एक साल हुआ। साहब से जवाब पूछ लें, फिर आपके पास तफसीली जवाब लेती हूँ। खुर्रम साहब, अगर मुझे क्विकली जवाब बता दें। इस धरने दो अपोजिशन लीडरों ने बात कर ली, अब ये तो कोई तरीका नहीं है। नहीं, आपके पास मैं मुकम्मल आऊंगी। खुर्रम साहब, आप क्विकली जरा जवाब बता दें। जी, बड़ा मैं एक एक करके बता देता हूँ। अवाम मायूस तो हैं ही, उससे ज्यादा भूखे हैं, क्योंकि अशियाए खुर्दोनोश की जो कीमतें बढ़ी हैं पिछले एक साल में, रिकॉर्ड हो गए। अगर आप चाहेंगे तो दालों की कीमतें भी बता देंगे। जो दाल 80 रुपए की थी आज 180 रुपए की है, जो 110 की थी वो 240 की है। आटे की कीमत बढ़ गई है। अवाम ने 2 दफा गैस की कीमतों में इजाफा, पहले 140% फिर 200% सहा है। उन्होंने बिजली की कीमत में इजाफा पहले 56% और अभी कल बताया गया कि जी 53 पैसे फी यूनिट फिर बढ़ा दिया गया, वो ये सह रहे हैं। अवाम को दवाइयां जो हैं 200 से 400% महंगी कर दी हैं, और जो लोग जिनको जानी अमराज थे वो मर रहे हैं। ये प्रॉब्लम है। उसके बाद मुझे बड़ी खुशी हुई कि मेरे भाई बड़े इरादो शुमार याद यूसुफजई साहब को कि जी 30,000 अरब का कर्जा लिया। जी 30,000 अरब का कर्जा पाकिस्तान की तमाम बारी पे बात करें ना, ये तो आप अपनी बारी पे बात करें ना। मुझे मुकम्मल करना, मतलब सबर नहीं आ रहा है कि मैं नहीं इस तरह देखे ना, मुकम्मल तो मैं भी कर सकता हूँ ना। आपके कौन से अच्छे कारनामे जो मैं याद करूँ? आप मुझे कोई अच्छा कारनामा बताओ पाकिस्तान के लिए। 35 अरब नहीं, आप छोड़े, आप पाकिस्तान के लिए बता दें जो कर्जा। बात सुने, कौन देगा? हम हमारे जब टेंडर पूरा हो गया ना, हम जवाब देंगे। 35% आपने एक साल में ले लिया। फिर मैं आगे चलता हूँ, पाकिस्तान का जो ज़राअत है सब बेड़ा गर्क हो गया है उसके सामने, चूंकि इन्होंने खाद के ऊपर सब्सिडी विड्रॉ की, उन्होंने जो है बिजली जो सब्सिडी थी वो विड्रॉ की। पाकिस्तान की लार्ज स्केल खुर्रम साहब, इस चार्जशीट का जवाब लेना बनता है शौकत यूसुफजई साहब से। मजदूर बेरोजगार है, अपोजिशन की एक तवील चार्जशीट है शौकत यूसुफजई साहब, और ये आवाज, और इसका इतना ही तवील जवाब मुझे उम्मीद है आपकी तरफ से आएगा। लेकिन अगर आपकी इजाजत हो शौकत साहब, एक ब्रेक ले लूं ताकि फिर आप अपना तवील जवाब दे दें, आपकी इजाजत से। ठीक है, एक ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। इमीडिएटली शौकत यूसुफजई साहब से जवाब लेते हैं ऑपोजिशन की चार्जशीट, धरने का जवाब। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। धरने का जवाब क्या है? ऑपोजिशन की एक तवील चार्जशीट। शौकत यूसुफजई साहब, आपका जवाब। देखिए, मैं अर्ज करता हूं कि इन्होंने ये जो बताया कि जी इन्होंने कर्जे लिए हैं, तो मुझे हैरत होती है किस तरह वो चोरी ऊपर से सीना जोरी। इनके कर्जे जो लिए गए हैं उसको लौटाने के लिए, उसके जो सूद पे लौटाने के लिए पैसे चाहिए थे ना, तो आपने तो खजाना खाली छोड़ा हुआ था, तो पैसे कहाँ से लाके देते? अभी तो शुक्र करें कि ये जो इमरान खान की हुकूमत की वजह से $150 के रुपए पे इस्तेकाम में आ गया। ये अगर यही कंटिन्यू रहते
اگر عمران خان بھی اسی طرح $150 کا ہے ان کی طرح حکومت چلاتا سر پھر آپ کہیں گے انٹرپٹ کرتے ہیں لیکن $150 کا ہے نہیں 155 کر دینا, مطلب میں ایسے کہہ رہا تھوڑا سا اور بڑھا ہوں لیں. یہ جا کے 300 تک جاتا, یہ 300 تک جاتا یہ ڈالر. اور آج جو عمران خان نے سخت فیصلے کیے نا, سخت فیصلے کیوں کیے ہیں؟ تاکہ ملک کو بچایا جا سکے. انہوں نے جس طریقے سے کھنگال کر کے اس ملک کو چھوڑا ہے, کتنے حیرت کی بات ہے کہ ٹاک شو میں آ کے یہ اپنے آپ کو ایسے سادے بناتے ہیں جیسے اس ملک کو انہوں نے دودھ و شہد سے نہلا کے چھوڑا تھا. انہوں نے جس طرح ملک کو نچوڑا ہے, جس طرح کے طریقے سے انہوں نے ملک کو کھایا ہے, اور جس کی وجہ سے آج اس صورتحال سے ہم نمٹ رہے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ اللہ کے فضل سے عمران خان کی وجہ سے ملک میں استحکام بھی آ رہا ہے اور آہستہ آہستہ ملک ٹریک پر آ رہا ہے. یہ جو مہنگائی کی بات کر رہے ہیں اور بے روزگاری کی بات کر رہے ہیں, ہمیں 1 سال کی مہلت یہ نہیں دے رہے ہیں. اور ان کی 1972 سے روٹی کپڑا اور مکان آپ دیکھ رہے ہیں. مجھے بتائیں کہ پیپلز پارٹی نے 1972 میں جو نعرہ لگایا تھا, انہوں نے اپنے دور میں کتنے مکان دیے, کتنے لوگوں کو روٹیاں دی, کتنے لوگوں کو کپڑے دیے. ان کو تو آپ کراچی جا کے سندھ کی جو حالات دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کس طرح وہاں حکومت چل رہی ہے. یہ بات تو ٹھیک ہے. اور باقی نون لیگ, اب مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ ان کا سب سے بڑا لیڈر جیل میں ہے. کیوں ہے؟ چوری کی ہے. اور پھر بھی یہ کہ ہم پہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان حکومت نہیں چلا سکتا. عمران خان نے جس انداز سے اس پاکستان کی نمائندگی کی, شکر کرے پاکستانی قوم جو چٹ سے پڑھ کر ہماری نمائندگی کرنے والوں سے نجات ملی ہے پہلی مرتبہ. اور جو لوگ دھرنا دے رہے ہیں, یہ جواز ہے. یہ جو دھرنا دے رہے ہیں, یہ ان کے پاس کیا جواز ہے؟ مجھے بتائیں. ان کا آپ ان کے دیکھیں گے جس طرح بکھریں گے نا, ابھی ان کا یہ حال ہے. اور انشاءاللہ میں آپ کو یہ گواہی کرتا ہوں, یہی اپوزیشن ساری مل کے یہ اتنے انتشار کی, وہ آپ کو ساری چیزیں انتشار نظر آئے گا ان کے اندر بھی. یہ کبھی ایک ساتھ نہیں چل سکتے کیونکہ ان کی جو سوچ الگ الگ ہے لیکن وفادات ایک ہے. ٹھیک ہے, اب میں ذرا اپوزیشن سے بات کر لوں. شوکت یوسف صاحب, ایک تو یہ کہ چٹ سے پڑھنے والوں سے نجات ملی, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا دل نہیں چاہ رہا ہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا دل نہیں چاہ رہا ہے کہ ہم حکومت کو گرائیں, لیکن چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب دھرنا کر رہے ہیں اس لیے ہم ساتھ دیں گے. ٹھیک ہے شوکت صاحب, اب میں ذرا اپوزیشن سے بات کر لوں. خرم دستگیر صاحب, آپ چٹ کی بات کا جواب دیجئے گا. کھوڑو صاحب, 1972 سے آپ لوگ کسی نہ کسی طرح میں دے دوں یا کھوڑو صاحب پہلے بات کریں گے؟ ذرا کھوڑو صاحب کافی دیر سے بات کرنا چاہ رہے ہیں, وہ انگلی بار بار اٹھا رہے ہیں. کر لیں ضرور, کوئی بات نہیں, ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. خرم صاحب بات کرنا چاہتے ہیں, بھلے کریں, میں بھی جواب دے دوں گا جب بھی. میں تو صرف یہ کہنا چاہتا تھا کہ 1972 سے آپ لوگ ہیں اور خان صاحب کو آپ لوگ 1 سال برداشت نہیں کر رہے. کیوں سیاسی شہید بنانا چاہتے ہیں آپ خان صاحب کو؟ بھائی خان صاحب تو بڑے لاڈلے ہیں, خان صاحب تو بڑے لاڈلے ہیں. لاڈ انہوں نے دکھا دیا اور 1 سال میں انہوں نے تیا پیا ختم کر دیا. سب بول رہے ہیں کہ یہ اب ان کا نام ہے عذاب خان. اگر قرضہ لیا تو اپنے لیے لیا, ڈیولپمنٹ کی اسکیمیں تو بنی نہیں, عوام کو سبسڈی جو ملتی تھی وہ ختم کر دی. پرانا قرضہ اتارنا ہے نا. اللہ اکبر, یہ IMF کا پرانا قرضہ ہے. یہ دوسرے ملکوں سے جو پیسے لا رہا ہے وہ پرانے قرضے اتارنے کے لیے. وہ کہتے ہیں جو پرانے, یہ جو لوکل قرضہ لیا 29,000 پتہ نہیں کتنے, آپ لوگوں کے لیے ہوئے قرضے 29,000 ارب ادائیگی نہ کرتا تو یہ ملک ڈیفالٹ نہیں کرتا. 29,000 ارب روپے. کوئی حساب کتاب ہے؟ کسی نے بتایا ہے کہ یہ کہاں کہاں اتارے؟ کیوں نہیں دکھائی دیتا کہ جی ہم نے اتنے یہاں سے لیے تھے. اور آپ مدت تو پوری کرنے دیں. بات کرے نا, میں مدت کی بات کب کر رہا ہوں کہ نہ کرے پوری. پارلیمنٹ کرے, پارلیمنٹ کو مدت پوری کرنے سے کوئی نہیں کچھ کہہ رہا. یہ کلچر کب ختم ہوگا کہ دھرنوں کے ذریعے حکومتیں گرائی جائیں اور پاکستان میں کوئی منتخب حکومت اپنی مدت پوری نہ کرے؟ عوام کے سامنے 2 سوال ہیں. ایک پری ٹرم الیکشن جی اکثر ممالک میں ہوتا ہے, جی ہمسائے ملکوں میں بھی ہوتا ہے تو دوسرے ملکوں میں بھی ہوتا ہے. برطانیہ میں کیا ہوا؟ پری ٹرم کیوں ہوا؟ ایک ڈیموکریسی مسئلہ. کتنی بار برطانیہ میں سر کتنی بار پری ٹرم ہوا ہے؟ بھئی ہوا تو ہے نا سر, کتنی بار پری ٹرم ہوا تو ہے سر برطانیہ کیا میں؟ انڈیا میں نہیں ہوا؟ نہیں تو کیا انڈیا میں نہیں ہوا؟ یہ سر پاکستان کی جو ایک تاریخ ہے, 2 سال مدت. آپ بحث کر رہے ہیں, دوسروں کو بولنے یہ مڈ ٹرم مجھے الیکشن بحث وہاں کیوں نہیں میں ہوتے اپنی بات پوری کر لوں, پھر یوسف زئی صاحب بول سکتے ہیں جتنا بولنا چاہیں بولے.
प्री टर्म इलेक्शन का डिमांड कोई नई बात नहीं है। 2 साल हुए हो या 1.5 साल हुए, क्या मुल्क अफोर्ड कर सकता है? हाँ? मुल्क अफोर्ड कर सकता है? बैठी है ना कर्जा देने के लिए, अरब रुपए खर्च हो गया ना, और क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक बैठी है, दुबई बैठी है, सऊदी अरब बैठा है, 1 अरब रुपया तो ले ही आएगा ना इमरान खान। पहले ले आया है तो फिर दूसरे भी ले आएगा। वैसे भी इनके पास किटी में है पैसे कि इलेक्शन कमीशन को दिए जा सकते हैं पैसे, वो इलेक्शन करा सकती है, ये कोई बात नहीं कि पाकिस्तान इलेक्शन नहीं करा सकता, ये बात नहीं है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि मैं एज ए सियासी पार्टी खुद को एलिनिएट क्यों करूं अवाम के मसाइल से, एलिनिएट क्यों करूं, मैं क्यों ना अवाम की बात करूं और अवाम को क्यों ना बताऊं कि ये हुकूमत धरने का जवाब क्या है? मैंने पहले आपसे सवाल किया था, मजहबी जवाब है, मजहबी जवाब है, कराची के लोग मुतमईन हैं इनसे। क्या खुर्रम दस्तगीर साहब की आपने चार्जशीट नहीं सुनी? खुर्रम साहब ने तो महंगाई, क्योंकि वो क्या बात की, 10 चीजें बता दी उन्होंने, क्योंकि वो मईशत के एक्सपर्ट हैं, उन्होंने मईशत की बात की। 10 चीजें मईशत किसके साथ ताल्लुक रखती है? मईशत ताल्लुक रखती है अवाम के साथ, मईशत ताल्लुक रखती है अवाम के साथ, अवाम के साथ जो ताल्लुक रखती है वही मईशत कहलाती है। अवाम को जो महसूस हुआ है वो ही मईशत कहलाती है, और हुकूमत का काम है। थोड़ा सा क्विकली एक बात का जवाब, फिर मैं खुर्रम साहब की तरफ जाऊंगी। 27 अक्टूबर यौम स्याह, उसको सियासी तौर पर इस्तेमाल करना दुरुस्त है? 25 जुलाई मेरे लिए स्याह दिन है, जब इलेक्शन कमीशन ने अपनी क्रेडिबिलिटी खत्म कर दी। तो मौलाना फजलुर रहमान ने तब भी आपको कहा कि इलेक्शन ना माने, लेकिन आप लोगों ने सिंध की हुकूमत के लिए मान लिया। खुदा का वास्ता है, बात सुने, हम तो 25 जुलाई को भी काला दिन मानते हैं, ठीक है, क्योंकि उसने इलेक्शन कमीशन, जिसके लिए वोट की सैंक्टिटी के लिए लोगों ने पता नहीं कितनी कुर्बानियां दी, वोट न होने का एक था एमआरडी, जिसने एमआरडी चलाई कि वोट होना तो चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान तब आपको कहते थे कि इस पार्लियामेंट में अंदर ना जाएं। कोई बात नहीं, लेकिन आप लोग गए। हम इससे पहले भी कम तादाद में भी पार्लियामेंट में जाते रहे, क्योंकि हम चाहते थे कि पार्लियामेंट मजे वजूद में आए। ठीक है खुर्रम साहब, हम पहले क्या 1997 में हम 14 लोग थे, फिर भी गए थे। खुर्रम साहब, 27 अक्टूबर मकबूजा कश्मीर का यौम स्याह सियासी तौर पर इस्तेमाल करना जायज है? जी, क्योंकि इनसे सवाल पूछना पड़ेगा कि अब 60 दिन हो गए हैं, इस हुकूमत की एक बहुत गंभीर सफारती नाकामी इनके सामने है। किसी भी बैनुल-अक़वामी फोरम से, चाहे वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल हो, यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल हो, OIC हो, किसी भी बैनुल-अक़वामी फोरम से ये हिंदुस्तान के खिलाफ मुज़म्मती और कश्मीरियों के करारदियत के लिए करारदाद हासिल नहीं कर पाए। यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में तो करारदाद पेश कर नहीं पाए, डिबेट नहीं करवा पाए, और मुल्क को धोखा दिया, अवाम को धोखा दिया कि जी हमारे स्टेटमेंट के लिए तो 50 मुल्क हैं, और हमारी इमरान खान साहब ने कहा जी 58 मुल्क हैं, हालांकि यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में तो मुल्क ही 47 हैं। देखिए, एक तकरीर जो है इनकी सफारती नाकामी और पॉलिसी दिवालियापन के ऊपर पर्दा नहीं डाल सकते। बिल्कुल सही। तो दूसरी बात है पर्ची की, मेरी इस्तदा होगी कि मेरे भाई शौकत यूसुफजई को फेडरल गवर्नमेंट में ले जाके इमरान खान साहब के लिए तकरीरें लिखने पर मामूर करें, क्योंकि जब ईरान जाते हैं तो वो फरमाते हैं आई नो ईरान हैज सफर्ड फ्रॉम टेररिज्म फ्रॉम ग्रुप्स ऑपरेटिंग फ्रॉम पाकिस्तानी सॉइल। जब न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू देते हैं, हम कहते हैं पाकिस्तान आर्मी क्रिएटेड दीज जिहादी मिलिटेंट। तो ये भी कहते हैं मिस्टर मोदी गवर्नमेंट मे बी द बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन फॉर सेटलिंग कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट। सिखों से खिताब करते हैं तो नो फर्स्ट यूज का इंडिया दे देते हैं, जिसके लिए फिर DG ISPR को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहना पड़ता है कि ये पाकिस्तान की पॉलिसी नहीं है। अल जजीरा को इंटरव्यू देते हैं तो दुनिया की इंटेलिजेंस एजेंसी बशमूल इंडिया को दावा दे देते हैं कि वो पाकिस्तान आके हमारी इंस्पेक्शन करें, और काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशंस जाके 3 इतनी भयानक गलतियां। पहला कहा कि जी मैंने एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट नहीं पढ़ी। दूसरा फरमाया कि जी पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान कोई बॉर्डर नहीं है और ड्यूरेंट लाइन तो ब्रिटिश ने खींची थी। तीसरा ये फरमाया, मैं पढ़ देता हूं एग्जैक्टली, पाकिस्तान आर्मी एंड ISI trained Al-Qaeda. There were always links because they trained them. पाकिस्तान के लिए इस किस्म की जो चार्ज शीट है वो हमारे दुश्मन भी झिझकते थे ये कहते हुए। आज इमरान खान साहब ने जो है खुलकर ये बातें कर दी हैं, तो ये पर्ची की तो जरूरत उनको है कि खुदा के लिए पर्ची सामने रखें और असल सफारती आदाब के मुताबिक पाकिस्तान का मुकदमा लड़ें। सिर्फ जज्बाती तकरीरें जो हैं वो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी जो है वो तकरीरों का अखाड़ा नहीं है। वो एक ऐसी जगह है जहां एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर जो हैं उनको इस्तेमाल करके
اپنا کیس لڑتے ہیں جو کہ اس میں پوری طرح ناکام ہے، اور اب تقریر کے بعد کشمیر جو ہے وہ بیک برنر پہ چلا گیا ہے، اور اب پتہ نہیں وہ کیا جو ڈوبتا ہوا ٹائٹینک ہے اس کے اوپر پھر جو ہے وہ میوزیکل چیئرز کھیلنے لگے. اس کا مطلب ہوا خرم صاحب سوری ٹو انٹرپٹ یو فار انٹرپٹنگ فار اے کوسچن، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سب جواز ہے کہ عمران خان کی حکومت گرا دی جائے، یہ سب جواز ہے؟ نہیں، اس کا جواز یہ ہے کہ ملک میں نئے انتخابات ہوں اور پاکستان کی عوام کو یہ موقع دیا جائے کہ وہ صاف شفاف اور بغیر مداخلت اور نگرانی والے انتخابات کے ذریعے اپنی نئی حکومت قائم کر سکیں، تاکہ یہ جو بزنس مین کل جا کر محترم آرمی چیف کو ملے تھے ان کے پاس ایک ایسی حکومت ہونی چاہیے کہ انہیں آرمی چیف کو جانا نہ پڑے، وہ جا کے سویلین گورنمنٹ سے بات کریں کہ جناب ہمارے مسائل حل کریں. سر یہ نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں بھی اس وقت کے آرمی چیف سے ملاقاتیں کرتے تھے بزنس مین، کیا تب بھی یہ غلط تھی یا تب بھی ٹھیک تھی؟ جی اس وقت بھی یہ ٹھیک نہیں تھی. دیکھیں جو خارجہ پالیسی ہے عمران خان کی وہ تو دنیا مان گئی ہے، آپ مانے یا نہ مانے اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ پی ایم ایل این والے مان نہیں رہے، اس کو دنیا نے بھی مانا ہے، پاکستانیوں نے بھی مانا ہے. پہلی دفعہ پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند ہوا ہے، پہلی دفعہ پاکستانیوں میں خوشی کی لہر دوڑی ہے. ابھی آپ نے کہا کہ کیا نواز شریف صاحب کے زمانے میں جب تاجران آرمی چیف سے ملتے تھے تو وہ کیا غلط بات تھی یا نہیں تھی؟ ٹھیک، تو یہی بات شاید اس وقت عمران خان نے سوچی ہو کہ جی تاجران جو ہے آرمی چیف کا ساتھ مل رہے ہیں اس لیے میں دھرنا لگا لیکن کھوڑو صاحب آپ بھی تو کہتے تھے کہ نواز شریف چور ہے، ایک آپ نے نہیں کہا تھا کہ نواز شریف چور ہے. میں کہہ رہا ہوں جب آج آپ وہ کا جیل خود میں بنیادی آپ اس غلط کی ہے. حمایت کر رہے ہیں آج. میں کہتا ہوں طریقہ انصاف کا بنیادی غلط ہے. ٹھیک، چلو بنیاد ہماری جیسے بھی ہو تو قوم نے دیکھنا ہے نا. آپ نے نہیں کہا تھا کہ نواز شریف چور ہے، اور میں آپ کو انٹرپٹ نہیں کر رہا تھا، آپ مجھے نہ انٹرپٹ کریں، آپ مجھے انٹرپٹ نہ کریں. بھائی بھائی بن گئے، آپ کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. تھوڑا سا آج بھائی بھائی کیسے میں بن کہہ رہا گئے ذرا ہوں بتا دیں قوم کو کہ یہ ہر محاذ پہ فیل ہوا ہے. شکر الحمدللہ انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں یہ فیل ہوئے ہیں. کشمیر میں یہ کچھ نہیں کر پایا. آدھا گھنٹہ جمعے کی نماز کے بعد لوگ نکلتے ہیں، کیا اسے ٹریفک نہیں بند ہوتی؟ کیا اسے ٹریفک بند نہیں ہوتی؟ اسے کاروبار معطل نہیں ہوتا؟ خود کر رہا ہے اسی طرح سے حرکتیں، اس سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا، اس سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا. آج یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پیچھے پیچھے چلنا چاہتے ہیں، یہ تین بار حکومت کرنے والے لوگ اس کی بات تین باریاں لیے بند سارے شہر کے بازار. میں کوڑا صاحب سے معذرت کے ساتھ کوئی کی حالت بھی بتا رہتی ہے روز شب کیا ہے بھلا نوشتہ دیوار کچھ سنا. نوشتہ دیوار کے اوپر نئے انتخابات لکھے جا چکے ہیں اللہ کے کرم سے، اور انشاءاللہ اس کی طرف جدوجہد شروع کریں. اسی پوائنٹ سے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ڈیبیٹ کا آغاز کریں گے. سر انفارچونیٹلی ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا، ورنہ یہاں پہ ڈسکشن بہت انٹرسٹنگ ہو رہی ہے. خرم دستگیر صاحب، شوکت یوسف زئی صاحب، نثار کھوڑا صاحب، تھینک یو ویری مچ. I'll see you tomorrow. اللہ حافظ.